अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैज़ान लाइव। बात करेंगे ईरान के मौजू पे। बुनियादी तौर पर ईरान को हम कह सकते हैं तख्ता मश्क बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा बुनियादी तौर पर, या ईरान को दर हकीकत उसके गिर्द जो है शिकंजा कसा जा रहा है इसराइल और बुनियादी तौर पर अमेरिका की तरफ से। और अमेरिका ही में बुनियादी तौर पर जो है मुलाकातें जारी हैं। उनके जो वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन, उनके साथ आज जो बुनियादी तौर पर जुमा के रोज़ मुलाकात की है जो सऊदी अरब के जो वज़ीर ख़ारजा हैं बुनियादी तौर पर उन्होंने, और इससे गुज़श्ता से हम कह सकते हैं इनकी मुलाकात से 2 दिन पहले मुलाकात की थी जो अरब अमारात के वज़ीर ख़ारजा हैं, और इस हवाले से उन्होंने बयान जारी किए थे ईरान को लेकर, खासकर जिससे ज़ाहिर होता है कि सऊदी अरब जो बुनियादी तौर पर ईरान के साथ मुज़ाकरात की टेबल पर मौजूद था, वो दर हकीकत उस मेज़ से दर हकीकत जितनी भी कामयाबियाँ हासिल हो पाई थी बुनियादी तौर पर, उन कामयाबियों को दर हकीकत वो दरखोर एतना ना समझते हुए बुनियादी तौर पर अपने दूसरे मामलात की तरफ बुनियादी तौर पर ईरान के ख़िलाफ़ जो उसका एक तरह से मौक़िफ़ है, या ईरान का उसके ख़िलाफ़ जो एक तरह से मौक़िफ़ है, उसी तरफ वापस जाना चाहते हैं। और मुज़ाकरात की जो राह अपनाई थी बुनियादी तौर पर, उसमें जितनी भी पेशरफ्त हुई है उसे दर हकीकत वो एक तरह से हम कह सकते हैं बर्दाश्त तो नहीं कहना चाहिए कि बुनियादी तौर पर किसी भी तरह से जो पेशरफ्त हुई थी मुज़ाकरात के हवाले से उसे कोई अहमियत देने के लिए कोई भी फ़रीक बुनियादी तौर पर तैयार नज़र नहीं आता। खुसूसन इसमें जो अरब ममालिक है वो बुनियादी तौर पर एक हम कह सकते हैं बुनियादी तौर पर फ्रंट फुट पर खेलते हुए नजर आते हैं। इसी तरह हम बात करें कि बुनियादी तौर पर सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ईरान के हवाले से जो बयान जारी किए हैं अमेरिका और इजराइल ने बुनियादी तौर पर, और इनके साथ बुनियादी तौर पर ईरान के जो अरब अमारात के जो वज़ीर ख़ारजा हैं शेख अब्दुल्ला बिन ज़ैद नहान, उनके साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वाशिंगटन के अंदर। बुनियादी तौर पर वाशिंगटन के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के दौरान उन्होंने बुनियादी तौर पर ईरान को सख्त धमकी हमें लहजा इस्तेमाल किया है। और बुनियादी तौर पर अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि अगर ईरान जोहरी प्रोग्राम के हवाले से ताउन नहीं करता तो फिर वाशिंगटन तेहरान की तरफ से मुमकिन ख़तरात से निमटने के लिए दीगर ऑप्शंस पर भी गौर कर रहा है। वो दीगर ऑप्शंस क्या है, वो यानी ताकत का इस्तेमाल बुनियादी तौर पर किया जाएगा बुनियादी तौर पर। फिर वो कहते हैं कि ईरान के साथ इस हवाले से होने वाले मुज़ाकरात ताहाल जूं के तू हैं और कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी, मतलब कि ये फिर वो एंथनी ब्लिंकन कहते हैं कि हम इस हवाले से मुतहिद हैं, हम इस हवाले से मुतहिद हैं। तो आपको यही पेश सामने होना चाहिए व्यूअर्स के जो अरब अमारात के वज़ीर ख़ारजा है वो भी साथ बैठे हुए हैं। यार लेपर्ड जो कि इजराइल के वज़ीर ख़ारजा है वो भी बैठा हुआ है, और साथ ही एंथनी ब्लिंकन भी बैठा हुआ है। वो इस तनाजुर में अगर देखें तो सारे फ़रीक़ैन की तरफ से बोलते हुए वो कहते हैं कि हम इस हवाले से मुतहिद हैं कि ईरान को जोहरी हथियार हासिल करने नहीं दिया जा सकता। ऐसा ना हो, इस बात को यकीनी बनाने के लिए सफारती रास्ता ही सबसे मौसर रास्ता है। यानी सबसे पहले वो अपनी गुफ्तगू में सबसे पहले जो है धमकी देते हैं कि दूसरे ऑप्शन पर गौर किया जाएगा, लेकिन फिर बाद में कहता है कि बुनियादी तौर पर इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि वो अपना जोहरी हथियार है वो ना बना सके, उसके लिए जो रास्ता अपनाया जाएगा वो सफारती ही होगा। लेकिन साथ ही साथ हम कह सकते हैं कि धमकी भी दी जा रही है, साथ ही साथ नसीहत या नरम लहजा भी इस्तेमाल किया जा रहा है। ये पूरे उनकी जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस में बुनियादी तौर पर नुमाया होकर नजर आता है। फिर वो कहता है कि अगर ईरान अपना रवैया तब्दील नहीं करता तो हम दीगर ऑप्शंस के लिए भी तैयार हैं। फिर यार लेपर्ड जो कि वज़ीर ख़ारजा है इजराइल का, वो कहता है मेरे ख्याल में सब जानते हैं कि इजराइल अमारात और तेहरान में इसका क्या मतलब है जो हम कहना चाह रहे हैं बुनियादी तौर पर हमारा इससे क्या मतलब है। अरब अमारात यानी उनके अपने एक तरह से मफादात है ईरान के ख़िलाफ़, तो वो इस लिहाज से उनको भी समझ रहा है, और वाशिंगटन और जो इजराइल के मफादात है वो उस तनाज़ुर में देखे तो वो समझता है कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। जब एक दहशतगर्द जो हुकूमत जोहरी हथियार हासिल करना चाहती है तो हमें फौरी इक़दाम करने हैं, हमें ये वाज़ेह करना है कि मुहज़्ज़ब दुनिया ऐसा नहीं होने देगी। और फिर वो कहता है कि जानते हैं कि ऐसे लम्हात होते हैं जब दुनिया दुनिया को बुराई से बचाने के लिए अक़वाम को ताकत का इस्तेमाल करना पड़ता है। यानी फिर वो कहता है कि जब एक दहशतगर्द हुकूमत यानी ईरान को दहशतगर्द हुकूमत के बुनियादी तौर पर इजराइल के वज़ीर ख़ारजा वो बुनियादी तौर पर कह रहे हैं, इजराइल के वज़ीर ख़ारजा फिर कहता है कि इजराइल का हक़ है कि वो किसी भी वक्त और किसी भी तरीके से इक़दाम करे, और ये सिर्फ हमारा हक़ नहीं बल्कि हमारी ज़िम्मेदारी है। इसी तरह व्यूअर्स सबसे पहले बयान सुन लें, उसके बाद हम एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं। बुनियादी तौर पर आज शहज़ादा फैसल बिन फरहान जो कि वज़ीर ख़ारजा हैं सऊदी अरब के, उनके साथ भी इसी तरह की बातचीत हुई, उसमें भी बुनियादी तौर पर अपना
اپنا یہی موقف دہرایا. وہ کہتا ہے سعودی وزیر خارجہ اس نے وہاں سے فیصل بن فرحان نے کہا آج میرے دوست سیکرٹری یعنی بلنکن نے کے ساتھ ایک نتیجہ خیز ملاقات ہوئی جس کے دوران ہم نے مشترکہ مفادات اور دونوں قوموں کے لیے تشویش کے مختلف موضوعات پر تبادلہ خیال کیا بنیادی طور پر. اور بنیادی طور پر اب وہ تشویش کے معاملات کیا تھے اس کے ساتھ ہی ساتھ اس نے بنیادی طور پر ایران کے اندر جو امریکہ کا خصوصی ایل جی ہے یا امریکہ کا نمائندہ ایران کے اندر ہے ایل جی روبرٹ اس کے ساتھ بھی ملاقات کی اور اس کے ملاقات کے حوالے سے کہا کہ ایران کی جوہری معاہدے سے متعلق بین الاقوامی معاہدوں کی خلاف ورزیوں پر مشترکہ اقدامات بڑھانے پر بات چیت ہوئی. یعنی جو ایک طرح سے جوہری ہتھیار ہے ان کے حوالے سے ہمارا جو ایک طرح سے مشترکہ مفادات ہے اس پر مشترکہ ایک موقف ہے اس حوالے سے جو ہے پیش رفت ہوئی. پھر وہ کہتا ہے کہ یمن میں تنازع کے خاتمے کے لیے پائیدار حل کے مشترکہ بنیادی طور پر ہدف ہیں. اور اسی طرح بلنکن نے بنیادی طور پر کہا کہ جوہری معاہدے میں واپسی کے لیے ایران کے پاس جو ہے وقت ختم ہوتا جا رہا ہے اور پھر واشنگٹن تہران کی طرف سے ممکنہ خطرات سے نپٹنے کے لیے دیگر آپشنز پر بھی غور کر رہا ہے. یہ ویوز آپ نے سارے بیانات سن لیے جس میں ہم نے عرب قیادت بنیادی طور پر عرب امارات کے وزیر خارجہ جو بنیادی طور پر امریکہ کے اندر جو اسرائیل کے وزیر خارجہ تھے اور امریکہ کے وزیر خارجہ تھے ان کی موجودگی میں جو انہوں نے بیانات دیے ایران کے خلاف ایک دہشت گرد ریاست کے طور پر اسے ظاہر کیا اور اس لحاظ سے بنیادی طور پر مشترکہ عمل یا مشترکہ ایک طرح سے لائحہ عمل طے کرنے کے حوالے سے ایک طرح سے مشترکہ موقف اپنانے کی طرف ایک طرح سے کوشش کی گئی بنیادی طور پر. اب انالیسس کرنے کی کوشش کر لیتے ہیں کہ بنیادی طور پر ایران کو بنیادی طور پر اب گھیرنے کی کوشش شروع ہو گئی ہے. بنیادی طور پر اس کا بنیادی طور پر مقصد یہ ہے کہ سعودی عرب یا دوسرے عرب ممالک جو ہے بنیادی طور پر وہ ہم کہہ سکتے ہیں بنیادی طور پر پرو اسرائیل ہو چکے ہیں. بنیادی طور پر اسرائیل کو ان کی طرف سے کوئی بھی خطرہ بنیادی طور پر معلوم یا کسی بھی طرح کا خطرہ نظر نہیں آتا کیونکہ بنیادی طور پر اگر عرب ممالک بولتے بھی ہیں اسرائیل کے خلاف تو بنیادی طور پر وہ فلسطین کے معاملے کو لے کر ہی بولتے ہیں. لیکن فلسطین کے معاملے کو لے کر اب جو ٹو نیشنز ایک طرح سے دو ریاستی حل تھا بنیادی طور پر وہ بھی جو عرب ممالک ہیں ان کی طرف سے بنیادی طور پر اس کا اظہار کرنا مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے. اور امریکہ اسرائیل کے جو وزیر اعظم ہے نفتالی بینٹ انہوں نے ہی 2 دن پہلے کہا کہ میں کبھی بھی اسرائیل کبھی بھی اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کی ریاست سے صرف چند میٹر کے فاصلے پر ایک دہشت گرد ریاست کا قائم ہو. یعنی فلسطینی کو دہشت گرد ریاست کہتے ہیں جیسے ایران کو بنیادی طور پر انہوں نے ایک دہشت گرد ریاست کے طور پر ڈکلیئر کر دیا. اب بنیادی طور پر اسرائیل امریکہ بنیادی طور پر امریکہ کا مفادات ایران کو لے کر ہمیشہ یہ نہیں رہا کہ امریکہ ایران کے ساتھ بہت سارے اس کے جو ہے بنیادی طور پر اختلافات ہیں. بنیادی طور پر امریکہ جو عرب ممالک میں جتنی بھی اپنی فورن پالیسی بنیادی طور پر اپناتا ہے وہ بنیادی طور پر اسرائیل کے تناظر میں ہی لے کر اپناتا ہے کہ اسرائیل کے مفادات کو وہ سب سے پہلے رکھتا ہے. اسرائیل کے مفادات کے تناظر میں بنیادی طور پر اپنی جو خارجہ پالیسی ہے اس حوالے سے جو ہے جو اس نے جو لائحہ عمل جو بنیادی طور پر جو پالیسی اس نے اپنانی ہوتی ہے وہ اسی کو سامنے رکھتے ہوئے اسرائیل کے مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے وہ بنیادی طور پر اپناتا ہے. اب ایران کے لیے مشکلات یہ ہے کہ بنیادی طور پر جو عرب ممالک ہے اس کے وہ بھی خلاف ہیں اور بنیادی طور پر اسرائیل وہ تو بنیادی طور پر اختلاف تھا اس کے ساتھ تو اختلاف یا دشمنی بنیادی طور پر تھی ہی. لیکن اب سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ آذربائیجان کو لے کر بنیادی طور پر آپ جانتے ہیں جھڑپیں ایران کے گزشتہ پچھلے ہفتے بنیادی طور پر شروع ہوئی جس میں ترکی پاکستان اور آذربائیجان کی فوجوں نے ایران کے سرحد سے تقریباً 100 کلومیٹر دور یعنی آذربائیجان کے اندر بنیادی طور پر ہم کہہ سکتے ہیں فوجی مشقیں کی بنیادی طور پر جس کے نتیجے میں ایران نے بھی اپنے دفاع میں ایک طرح سے اس عمل کا اظہار کرنے کے لیے بنیادی طور پر وہ اپنے کسی بھی طرح کی جو ہے اسرائیل کی موجودگی آذربائیجان میں کسی بھی صورت برداشت نہیں کرے گا. اس نے بھی مشقیں بنیادی طور پر سٹارٹ کر دی. تو بنیادی طور پر دونوں سے اس طرح کا لائحہ عمل یا ایک طرح سے بنیادی طور پر ہم کہہ سکتے ہیں شدید ایک طرح سے بیانات بھی آذربائیجان اور ایران کی طرف سے ایک دوسرے کے خلاف دیے گئے. اور بنیادی طور پر یہ سب سے ایران نے بنیادی طور پر یہ موقف کیا کہ ایران آذربائیجان کے اندر بنیادی طور پر اسرائیل کی موجودگی اب کسی بھی طرح سے برداشت نہیں کر سکتا. آپ جانتے ہیں کہ 2020 میں پچھلے سال بنیادی طور پر آذربائیجان اور آرمینیا کی جنگ لڑی گئی جو کہ 6 ہفتوں تک جاری رہی جس میں ناگورنو قرباخ کا جو علاقہ تھا بنیادی طور پر جو کہ بنیادی طور پر آذربائیجان کا علاقہ تھا آرمینیا نے جو سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد اس پر قبضہ کر لیا تھا. بنیادی طور پر اس کا قبضہ کرنے میں آذربائیجان جو ہے وہ کامیاب رہا. اس میں قبضے کو حاصل دلانے کے لیے ترکی اور
بنیادی طور پر اسرائیل نے بنیادی طور پر مدد کی. اسرائیل نے اپنے ڈرون بھیجے وہاں پر بنیادی طور پر ان کی مدد کی, اور آرمینیا کو بنیادی طور پر وہاں پر جو ہے ہم کہہ سکتے ہیں وہ جو علاقہ تھا اس کو کھو دینا پڑا. اور اسی کے نتیجے میں ایران نے بنیادی طور پر ترکی اور اسرائیل کے خلاف آذربائیجان کے خلاف مدد کی, آرمینیا کی اس کو مدد کی بنیادی طور پر. لیکن آرمینیا جو در حقیقت وہ اس میں کامیاب نہیں ہو سکا اس جنگ میں, لیکن جو آذربائیجان تھا اس کو اسرائیل اور بنیادی طور پر ترکی کی سپورٹ تھی. اب جو اسرائیل ہے وہ بنیادی طور پر اس نے سپورٹ اس لحاظ سے کی بنیادی طور پر کیونکہ وہ ایران کے خلاف اس کو استعمال کرنا چاہتا تھا. بنیادی طور پر جو اسرائیل, حالانکہ آذربائیجان کی آبادی ہے وہ ساری کی ساری شیعہ ہے, اور بنیادی طور پر 2 کروڑ آبادی بنیادی طور پر شیعہ جو آذری قوم سے تعلق رکھتی ہیں وہ ایران کے صوبہ ہم کہہ سکتے ہیں ایران کے ساتھ جو آذربائیجان کا صوبہ لگتا ہے اس میں بھی بنیادی طور پر موجود ہے. ایران کو اب خدشہ یہ ہے کہ اسرائیل وہاں پر اپنی ایک پروکسیز لگا کر ایک ایسی تحریک اٹھانا چاہتا ہے کہ بنیادی طور پر وہ اس خطے میں آذری قوم جو آذری قوم کا جو علاقہ ایران میں آتا ہے اس کو ساتھ ملا کے آذربائیجان کا حصہ بنانا چاہتا ہے تاکہ ایران کو بنیادی طور پر زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ کمزور کیا جا سکے. اس طرح کا موقف جو اسرائیل بنیادی طور پر اپنا ایک طرح سے لایا عمل اپنانا چاہتا ہے. ایران کے یہی ایک طرح سے خدشات ہیں آذربائیجان کو لے کر اسرائیل کے خلاف. اور اسی طرح جو بنیادی طور پر اس جنگ کے دوران بنیادی طور پر ایران نے بنیادی طور پر کیونکہ ایران سے جو ہے تیل جاتا ہے ترکی میں اور آرمینیا کی طرف بنیادی طور پر, تو جو آذربائیجان سے کے علاقے سے گزر کر ہو کر جاتا ہے تو بنیادی طور پر آذربائیجان نے بنیادی طور پر اس کی جو ہے وہ جو ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں تجارت بند کر دی تھی اس کی چیزوں کی ایران کی آرمینیا کی طرف, جس کے نتیجے میں یا جسے ہم کہہ سکتے ہیں جس کے رد عمل میں بنیادی طور پر اس نے جو ہے بنیادی طور پر ایک طرح سے رد عمل دیا. اور بنیادی طور پر رد عمل کے نتیجے میں ایران نے جو اپنی فضائی حدود ہے وہ آرمینیا کی فوج کے لیے وہ بنیادی طور پر یا اس کے لیے اپنی فضائی حدود بنیادی طور پر بند کر دی. تو بنیادی طور پر دونوں کی طرف سے جو ہے یہ ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں جو ایک طرح سے اقدامات اٹھائے گئے ایک دوسرے کے خلاف. تو ایران کے خلاف ایران کا موقف اس لحاظ سے اسٹرانگ معلوم ہوتا ہے کہ ایران بنیادی طور پر اسرائیل کی موجودگی اس لحاظ سے وہاں پر موجودگی کسی بھی صورت برداشت نہیں کرنا چاہتا یا نہیں کر سکتا. اور بنیادی طور پر کیونکہ ایران بنیادی طور پر اسرائیل کو اپنا ایک طرح سے ازلی دشمن ہم کہہ سکتے ہیں وہ اسے محسوس کرتا ہے. اس کے خلاف کسی بھی طرح سے جارحانہ عمل یا جارحانہ اقدامات جو ایران نے ابھی بھی جو بنیادی طور پر آج کی اگر ہم پریس کانفرنس میں دیکھیں جس میں کہا کہ ایران کے جو اسرائیل کے جو وزیر خارجہ ہیں ان کی طرف سے کہا گیا کہ اپنا اقدامات کرنے کے لیے ایران کے خلاف کسی بھی جگہ یا کسی بھی لمحے کے لیے ہمیں انتظار نہیں کرنا پڑے گا. جب ہم چاہیں گے ہم اپنا کوئی بھی اقدام کرنے سے باز نہیں رہیں گے ایران کے خلاف. تو آذربائیجان کو لے کر بنیادی طور پر اسرائیل کے خلاف ایران کے خلاف جو ہے شکنجہ جو ہے ہم کہہ سکتے ہیں کسا جا رہا ہے. بنیادی طور پر یہ ایک طرح سے ایران کی ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں ایران کی طرف سے ایک طرح سے رد عمل دیا جا رہا ہے کہ بنیادی طور پر یہ ایک طرح سے ایران کے مفادات کو ٹھیس پہنچانے کے لیے یا ایران کے کا یا نیوکلیئر پروگرام ہے اس کو بنیاد بنا کر جو کہ ایک امن کا پروگرام ہے بنیادی طور پر امریکہ ایک طرح سے بنیادی طور پر ایک منافقت کا اظہار کرتا ہے کہ بنیادی طور پر اسرائیل جو ایک چھوٹی سی ریاست ہے اس کے پاس اگر ایٹم بم موجود ہو سکتا ہے تو ایران کے پاس اس طرح سے کیوں موجود نہیں ہوتا. یہ اس سے امریکہ کے بنیادی طور پر منافقت یا انٹرنیشنل جو واچ ڈاگز جو ادارے ہیں جو ایٹمی پھیلاؤ کے حوالے سے جن کو روکنا جن کا مقصد ہے بنیادی طور پر ان کی جو ہے مفادات یہاں پر تو بنیادی طور پر نظر آتے ہیں. ان کو ایٹمی پروگرام جسے ہم کہہ سکتے ہیں شمالی کوریا کا تو نظر آتا ہے اور اسی طرح ایران کا تو نظر آتا ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ جب امریکہ پھیلا رہا ہوتا ہے یا معاہدے کر رہا ہوتا ہے آسٹریلیا کے ساتھ اس کو جنگی یا آبدوزی نیوکلیئر یا ایٹم بم سے ریلیٹڈ جتنا بھی ایک طرح سے مواد وہ آسٹریلیا کو دینا چاہتا ہے یا اس کے ساتھ ٹیکنالوجی شیئر کرنا چاہتا ہے تو وہاں پر جو ایٹمی پھیلاؤ ہوا ہے وہ اس کو نظر نہیں آتا. لیکن ایران یا شمالی کوریا یہاں پر امریکہ کے مفادات وابستہ ہیں وہاں پر نظر آتے ہیں. اور اسرائیل کو لے کر جو امریکہ کے مفادات وابستہ ہے اس کو لے کر بنیادی طور پر وہ ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں لایا عمل اپنانے میں کوئی چیز بھی درخور اعتراض نہیں سمجھتا ایران کے خلاف کو بھی موقف اپنانے سے. اب اگر سعودی عرب کی بات کر لیں یا عرب ممالک کی بات کر لیں تو بنیادی طور پر ان کا بنیادی طور پر اگر نظریاتی اختلاف دیکھیں تو بنیادی طور پر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایران جو ہے اپنی شیعت بنیادی طور پر اپنانا چاہتا ہے یا اپنا نظریہ بنیادی طور پر عرب ممالک میں پھیلانا چاہتا ہے. تو اس کو روکنے کے لیے وہ ایک طرح سے در حقیقت ہم کہہ سکتے ہیں وہ ایک طرح سے سنی ریاست ہے تو اس کو روکنے کے لیے بنیادی طور پر یہ ایک طرح کا نظریاتی اختلاف ہے وہ اپنا فرض سمجھتے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ ایران جو ہے اس نے اپنی پروکسیز اپنی پھیلائی ہوئی ہیں جو کہ ہم کہہ سکتے ہیں عراق سے شروع ہو کر شام اور لبنان تک پھیلی ہوئی ہے. اسی طرح یمن میں بھی بنیادی طور پر پھیلی ہوئی ہے اور یمن میں بنیادی طور پر حوثی باغی جو بنیادی طور پر آئے دن جو ہے حملے کرتے ہیں جس کو جو ایران
बुनियादी तौर पर सऊदी अरब समझता है कि इसके पीछे जो है बुनियादी तौर पर इसको फंड करता है या प्रोक्सी के तौर पर इस्तेमाल करता है, वो ईरान इसके पीछे है। और बुनियादी तौर पर इस हवाले से जो ईरान ने अभी जो पेशकदमी की थी कि मुज़ाकरात के हवाले से सऊदी अरब की तरफ से, इस हवाले से जो है इस तरह सऊदी वज़ीर ख़ारजा का एंटनी ब्लिंकन के साथ बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करना और अरब अमारात के वज़ीर ख़ारजा का इसराइल के वज़ीर ख़ारजा और एंटनी ब्लिंकन के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करना और इसराइल और एक ही मौक़िफ़ का ईरान के ख़िलाफ़ इजहार करना, बुनियादी तौर पर इस हवाले से इस चीज़ का इदराक नज़र आता है कि बुनियादी तौर पर इस हवाले से मुज़ाकरात के हवाले से जितनी भी पेशरफ्त हुई थी वो सारी की सारी जो है हम कह सकते हैं बुनियादी तौर पर ज़ाया गई है या दर हकीकत उसका कोई मानी नहीं था और ईरान के ख़िलाफ़ जो है बुनियादी तौर पर सभी इकट्ठे हो गए हैं। लेकिन बुनियादी तौर पर इसराइल को बुनियादी तौर पर देखें, वो तो ईरान के ख़िलाफ़ है ही बुनियादी तौर पर, क्योंकि खित्ते में उसे बुनियादी तौर पर अरब ममालिक से अब कोई ख़तरा नहीं रहा। वो जानता है कि अब जैसे ही जो बुनियादी तौर पर अरब अमारात हम कह सकते हैं, इस तरह मराकश, सूडान या दूसरे ममालिक ने उसे तस्लीम कर लिया, उर्दन भी और मिस्र भी बुनियादी तौर पर नीम हम कह सकते हैं उसे तस्लीम कर चुके हैं बुनियादी तौर पर। तो इस हवाले से उसे, या तुर्की भी एक तरह से, तुर्की तो उसे तस्लीम करता है, तो इस हवाले से उसे आने वाले वक्तों में सऊदी अरब की तरफ से भी इस हवाले से उम्मीद है कि वो जल्द ही वो भी तस्लीम कर लेगा। तो बुनियादी तौर पर उसे सिर्फ खदशा है, तो बुनियादी तौर पर उसे सिर्फ बुनियादी तौर पर नज़र आता है तो ईरान की शक्ल में नज़र आता है, जो बुनियादी तौर पर उसके खिलाफ अपने पूरे प्रोक्सीज लगाने के लिए, अरब ममालिक को उसके खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए अब वो चाहेगा वो बुनियादी तौर पर एक जंग का मंजरनामा बनाया जाए और ईरान को अमेरिका के साथ मिलकर, अमेरिका की ताकत के साथ मिलकर और अपने इलाके इत्तेहादी की शक्ल में जो एक धोखे के बनी एक दूसरे के पर मबनी एक तरह से इत्तेहाद है या उसको इस्तेमाल करते हैं और ममालिक को भी इस्तेमाल करते हुए ईरान के ख़िलाफ़ या ईरान की ताकत को वो दर हकीकत कुचल दिया जाए, उसको ऐसे इतना कमज़ोर कर दिया जाए या उसके दर हकीकत हम कह सकते हैं टुकड़े कर दिए जाए बुनियादी तौर पर कि ईरान में यह सख्त बाकी ना रहे कि बुनियादी तौर पर इसराइल के मफादात के खिलाफ उठ खड़ा हो। बुनियादी तौर पर इसराइल के मफादात यहीं नहीं रुकेंगे और इन अरब ममालिक को अपने इत्तेहाद के साथ मिलाने के बाद जो इसराइल है वो बुनियादी तौर पर जो उसकी जो सरहदें हैं वो बुनियादी तौर पर यमन तक जो हम कह सकते हैं आती हैं, जो उसका एक नज़रिया है कि बुनियादी तौर पर वो पूरे अरब पर एक तरह से अपनी जो है एक रियासत कायम करेगा, जो बुनियादी तौर पर उसका ग्रेट इसराइल जिसे बुनियादी तौर पर नाम दिया जाता है। तो दर हकीकत जो अरब ममालिक है, बुनियादी ममालिक है, वो दर हकीकत इन अपने मफादात को वक्ती तौर पर देखते हुए ईरान के साथ हर तरह के हर्जा सराई या महाज खोलने के लिए तैयार है। लेकिन वो इसराइल के साथ जो जिसका नफ्ताली बैन, जिसका वज़ीर आज़म ने कल ही बयान दिया कि बुनियादी तौर पर वो साथ ही अपने इसराइल से चंद किलोमीटर के फासले पर एक दहशतगर्द रियासत का क़याम कभी भी तस्लीम नहीं करेगा, यानी फ़लस्तीनियों को उनका हक नहीं देगा बुनियादी तौर पर उन्हीं की सरज़मीन पर जिस पर इसराइल ने अपनी रियासत कायम किया, बरतानिया के ज़रिए, अमेरिका के ज़रिए अपनी रियासत कायम की थी, उन्हीं की ज़मीन से उनको निकाल कर अब उन्हीं की ज़मीन पर उनको जगह देना, वो एक दहशतगर्द रियासत के तौर पर या दहशतगर्द वो एक कौम के तौर पर उनका इजहार करता है। तो अरब ममालिक की तरफ से इन खदशात को, इन चीज़ों को देखने की जो हम कह सकते हैं दूर की जो निगाह है वो दर हकीकत मादूम नज़र आती है, या उनमें देखने की सख्त नहीं है, या वो जानते बूझते सब कुछ देख रहे हैं, लेकिन वो अपने सेकुलर या लिबरल अपने आप को दिखाने के लिए बुनियादी तौर पर इन तमाम चीज़ों को कंप्रोमाइज़ करने के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार नज़र आते हैं और ईरान को नुकसान पहुंचाने के लिए किसी भी तौर पर या किसी भी हद तक जाने के लिए वो बुनियादी तौर पर तैयार हैं। और इसी तरह जो ईरान के जो वज़ीर हम कह सकते हैं सफ़ीर हैं, वो बुनियादी तौर पर तुर्की के अंदर यूनाइटेड नेशन में उन्होंने कहा है कि बुनियादी तौर पर उन्होंने कहा है कि वी वार्न द ज़ायनिस्ट रिजीम अगेंस्ट एनी मिसकैलकुलेशन और मिलिट्री एडवेंचर टारगेटिंग ईरान। उन्होंने कहा है कि हम सेहूनी जो रजीम है, सेहूनी जो रियासत है, सेहूनी जो क़यादत है, उनको तंबीह करते हैं किसी भी किस्म के मिलिट्री एडवेंचर या किसी भी किस्म के जंगी जुनून जो उस पर सवार है उस हवाले से हम करते हैं और हम अपने दफा का मुकम्मल हक रखते हैं। फिर वो कहते हैं प्रोवोकेटिव एंड एडवेंचरिस्ट थ्रेट्स टू अलार्मिंग लेवल्स। फिर वो कहते हैं कि सिस्टमैटिक एक्सप्लिसिट थ्रेट्स बाय द ज़ायोनिस्ट रिजीम्स प्रूव दैट इट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर टेररिस्ट अटैक्स अगेंस्ट पीसफुल न्यूक्लियर प्रोग्राम इन द पास्ट। बुनियादी तौर पर जो ईरान का इसराइल का जो बुनियादी तौर पर एक तरह से उसका एक तशद्दुद पसंदाना रवैया है, वो माजी में वो इस चीज़ का इदराक करता है या माजी इसका गवाह है कि जितने भी ईरान के खिलाफ दहशतगर्द हमले हुए बुनियादी तौर पर उसमें तो बुनियादी तौर पर इसराइल वो मुकम्मल तौर पर शरीक था और हम अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए ईरान की तरफ से ये कहा गया ये तैयार है। ये एक तरह से खित्ते की एक सूरत हाल बनती जा रही है। इसराइल बुनियादी तौर पर तमाम अरब ममालिक को जिनके अपने एक मफादात हैं, लेकिन वो अपने मफादात को किस तरह से इस्तेमाल करते हैं वो आपने देख लिया, लेकिन और साथ ही साथ आज़रबाईजान को लेकर प्रॉक्सी के तौर पर ईरान
इसराइल इस्तेमाल करना चाहता है। ईरान के गिर्द एक तरह का बुनियादी तौर पर प्रेशर डाल के बुनियादी तौर पर उसे प्रॉक्सी के तौर पर इस्तेमाल करना चाहता है ईरान के खिलाफ। और बुनियादी तौर पर ईरान के पीछे जो ताकत खड़ी नजर आती है वो साफ तौर पर वाशिंगटन की ताकत खड़ी नजर आती है। और ईरान जो मौजूदा दौर में बुनियादी तौर पर या मौजूदा आने वाले दिनों में ईरान इस खित्ते में बुनियादी तौर पर ईरान को हम कह सकते हैं कि तख्ता मशक बनाने के लिए या उसे जंग का मैदान बनाने के लिए या उसे कुचलने के लिए ज़ायोनिस्ट जो एक यहूदी या सेहूनी एक रियासत है अपने मफादात को हासिल करने के लिए वो जो दर हकीकत धोखे की एक इत्तेहाद के ज़रिए अरब ममालिक को और अज़रबैजान को साथ मिलाने के लिए ईरान को कुचलने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। तो मेरी आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल का आइकन ज़रूर दबाएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।